अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह और नजरिया पाकिस्तान। बच्चों, मेरे गुज़िश्ता लेक्चर से आपको मालूम हो गया होगा कि नजरिया पाकिस्तान बरे सगीर के मुसलमानों का वो मखसूस नुक्ता नज़र था कि जिसकी बुनियाद पर उन्होंने अपने दीन पर अमल करने के लिए एक अलग वतन के क़याम को नागुज़ीर समझा। उन्होंने इसके लिए बेहद जद्दोजहद की और बिलाखिर पाकिस्तान के नाम से एक इस्लामी मुमलकत हासिल कर ली। नजरिया पाकिस्तान की बुनियाद पर की जाने वाली इस जद्दोजहद मुसलसल के मेरे कारवां कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह थे। कायद-ए-आज़म बरसगीर के मुसलमानों के एक उसूल पसंद, बाहिम्मत, उलिल अज़्म और सियासी बसीरत के हामिल रहनुमा थे। बच्चों, आपका शुमार अपने वक्त के उन कायदीन में होता है जो सदियों बाद पैदा होते हैं और जिनके मुतलिक बिला मुबालगा ये कहा जा सकता है कि निगाह बुलंद सखुन दिल नवाज जां पुरसोज, निगाह बुलंद सखुन दिल नवाज जां पुरसोज, यही है रख्ते सफर मेरे कारवां के लिए। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि कायद-ए-आज़म ने इब्तिदा में हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के लिए कोशिशें की। इसीलिए तारीख़ हिंदुस्तान में आपको हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का सफ़ीर भी कहा जाता है। मगर इत्तेहाद की इन काविशों के साथ साथ आपने आइनी इस्लाहात के हवाले से मुसलसल हिंदुओं और बरतानवी हुक्मरानों को ये बावर करवाया कि मुसलमानों का अपना एक अलहदा कौमी तशख़्ख़ुस है जिस पर किसी किस्म की सौदाबाजी नहीं की जा सकती। चुनांचे 1916 के लखनऊ पैक्ट के जरिए आपने हिंदुओं को जुदागाना तर्ज़े इंतखाब पर राज़ी कर लिया। 1929 में आपने अपने 14 नुकात के जरिए वफाकी निज़ाम का मुतालबा करके मुस्लिम अक्सरियती सूबों की आज़ादी को यकीनी बनाना चाहा। आपने हक़ के इस्तरदाद का मुतालबा करते हुए इस बात को भी यकीनी बनाना चाहा कि अगर किसी कौम की 3/4 मेजॉरिटी किसी मुसव्वदा कानून को रद्द कर दे तो वो मुसव्वदा रद्द ही मुतसव्वर होगा, खा लेजिस्लेटिव काउंसिल की अक्सरियत उसे कबूल कर ले। इस तरह से बच्चों, आपने अक़लियतों या दूसरे अल्फाज में मुसलमानों की मर्जी और मंशा को कानून साजी के अमल में अहम तरीन करार दे दिया। आपने जुदागाना तर्ज़े इंतखाब के मुतालबे को अपने 14 नुकात में दोबारा दोहराया और इसके साथ साथ राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसों की तजवीज़ पेश करके इन कॉन्फ्रेंसों में मुसलमानों के हुकूक की बात की। कायद-ए-आज़म ने हर कदम पर नज़रिया पाकिस्तान को याद रखा और मुसलमानों के हुकूक की हिफाजत के लिए हमेशा सीना सबर रहे। बच्चों, इस तरह से कायद-ए-आज़म ने 23 मार्च 1940 की पाकिस्तान रेजोल्यूशन से लेकर 16 अगस्त 1946 के यौम रास्त इक़दाम तक नज़रिया पाकिस्तान की हर कदम पर तर्जुमानी की। आप मुसलमानों के लिए एक ऐसी अलहदा मुमलकत के आरज़ूमंद थे जहाँ इस्लाम के उसूलों की पासदारी हो। चुनांचे आपके सामने आइनी उसूलों की बसात बिछाई गई, मगर आपने अपने हर मद्दे मुकाबिल को नजरियाती सतह पर मात दे दी। चुनांचे करीब तजावीज़ अंग्रेज़ों की तरफ से पेश की गईं, उन्हीं की तरफ से वेविल प्लान भी आया, मगर आपने इन दोनों तजावीज़ को कबूल नहीं किया क्योंकि आप इन तजावीज़ को आइनी इस्लाहात के तनाजुर में नहीं देख रहे थे, बल्कि आप इन तजावीज़ को नज़रिया पाकिस्तान के हवाले से देखते थे। इसी बुनियाद पर आपने इनको रद्द कर दिया क्योंकि ये तजावीज़ पाकिस्तान के तसव्वुर को हकीकत बनाने में मज़ाहिम थी। बच्चों, बिलाखिर अंग्रेज़ों की तरफ से कैबिनेट मिशन प्लान पेश किया गया। आपने सिर्फ इस प्लान को इसलिए पसंद किया क्योंकि सूबों के ग्रुप्स के 10 साल बाद मरकज़ से अलहदगी की वजह से ये मुमकिन था कि क़याम पाकिस्तान का ख्वाब हकीकत में ढल जाए।
یعنی قائد اعظم نے اپنے قول اور اپنے عمل کے ذریعے ہمیشہ نظریہ پاکستان کی پرزور حمایت کی۔ میں نے نظریہ پاکستان کے حوالے سے قائد اعظم محمد علی جناح کی بعض عملی کوششوں کا ایک مختصر سا تجزیہ پیش کیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنے خطابات کے ذریعے نظریہ پاکستان کے کن پہلوؤں کو اجاگر کیا۔ چنانچہ مسلم یونیورسٹی علی گڑھ کے اسٹوڈنٹ سے 8 مارچ 1944 میں خطاب کرتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ پاکستان اسی دن وجود میں آ گیا تھا جس دن پہلا ہندو مسلمان ہوا تھا۔ اسی طرح 23 مارچ 1940 میں لاہور کے تاریخی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے اسلام اور ہندوازم کا تجزیہ آپ نے نظریہ پاکستان کے تناظر میں کیا اور فرمایا کہ ہندو مت اور اسلام صرف مذاہب نہیں بلکہ 2 جداگانہ سماجی نظام ہیں، اس لیے یہ تصور محض خواب ہی سمجھنا چاہیے کہ مسلمان اور ہندو کبھی ایک مشترکہ قوم میں ڈھل جائیں گے۔ دونوں قوموں کا تعلق 2 مختلف تہذیبوں سے ہے اور ہر 2 تہذیبیں اپنی بنیاد جن افکار اور حقیقتوں پر رکھتی ہیں وہ ایک دوسرے کی تہذیبوں سے مختلف ہیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح ایک ایسی مملکت کا قیام چاہتے تھے جہاں کلام الہی کے اصولوں پر عمل کیا جا سکے۔ چنانچہ آپ نے فرمایا کہ وہ کون سا رشتہ ہے جس سے وابستہ ہو کر سارے مسلمان ایک جسم کی طرح ہیں، وہ کون سی چٹان ہے جس پر اس ملت کی عمارت کھڑی کی گئی ہے، وہ کون سا لنگر ہے جس سے امت کی کشتی محفوظ کر دی گئی ہے۔ وہ رشتہ، وہ چٹان اور وہ لنگر خدائے بزرگ و برتر کی کتاب قرآن مجید ہے۔ آپ نے یہ بھی فرمایا کہ انڈیا کبھی بھی ایک ملک یا ایک قوم نہیں تھا، بر صغیر کا مسئلہ بین الاقوامی مسئلہ ہے اور موجودہ اختلافات ثقافتی، سماجی اور اقتصادی نوعیت کے ہیں اور اسی پر اپنی اساس رکھتے ہیں۔ آپ نے تقسیم بر صغیر کے حوالے سے یہ بھی فرمایا کہ ہمارے دلوں میں آزادی کی بے پناہ تڑپ ہے، ہم برطانوی تسلط سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں اور اس بات پر کبھی راضی نہیں ہو سکتے کہ ہمیں ہمیشہ کے لیے ہندوؤں کی غلامی اختیار کرنے پر مجبور کر دیا جائے۔ بچوں، نظریہ پاکستان کے حوالے سے قائد اعظم کا یہ بیان بھی بہت قابل غور ہے کہ آپ نے فرمایا کہ ہم نے پاکستان کا مطالبہ محض زمین کا ٹکڑا حاصل کرنے کے لیے نہیں کیا تھا، بلکہ ہم ایک ایسی تجربہ گاہ حاصل کرنا چاہتے تھے جہاں ہم اسلام کے اصولوں کو آزما سکیں۔ الغرض قائد اعظم نے ہندوؤں اور مسلمانوں کے مذہب اور سماجی نظام کے ڈھانچے کے مابین اختلافات کو واضح کرتے ہوئے مسلمانان بر صغیر کے لیے ایک الگ ملک کے خواب کو حقیقت بنانے میں اپنی تمام تر طاقتیں صرف کر دیں، اپنی تمام تر استعدادیں اور صلاحیتیں خرچ کر دیں اور بالآخر آپ کی باصول اور ولولہ انگیز قیادت میں مسلمانوں نے ایک نظریے کو حقیقت بنا دیا۔ قائد اعظم کے اسی کردار کو بچوں ایک شاعر نے کچھ ایسے بیان کیا ہے کہ تو نے ان راستوں کو اجاگر کیا جن پہ صدیق و فاروق چلتے رہے، تو نے ان راستوں کو اجاگر کیا جن پہ صدیق و فاروق چلتے رہے، تو نے ان قافلوں کو حویدا کیا جو پڑاؤ پہ پہلو بدلتے رہے، تو نے تلوار کو طاق میں رکھ دیا اور قرآن کو رہنما کر دیا، یعنی صدیوں کے الجھے ہوئے راز کو چند باتوں کی حکمت سے واہ کر دیا۔ اسٹوڈنٹس، ہمارا نیکسٹ ٹاپک ہے نظریہ پاکستان اور علامہ محمد اقبال۔ ہم اس ٹاپک کے ذریعے اپنے قومی شاعر علامہ اقبال کے نظریہ پاکستان کے حوالے سے افکار اور اشعار کا جائزہ لیں گے۔